बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं लेकिन रास्ता मालूम नहीं, और वो भी करना चाहते हैं अब बगैर इन्वेस्टमेंट के। तो आज आपको मैं रास्ता भी बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि ऑनलाइन अर्निंग होती कैसे है, तरीकाकार क्या अख्तियार करना है, पैसे कैसे मिलते हैं और आपको कौन से स्टेप्स लेने हैं। ये तमाम चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक मैं आपके साथ बात शेयर करना चाहता हूँ। एक्चुअली आज हमारी एक बहन है जो ऑनलाइन अर्निंग करना चाहती थी, और उन्होंने मुझे बताया कि वो 1 साल से इंटरनेट पे या यूट्यूब पे ख्वार हो रही हैं, और ऑनलाइन अर्निंग तो नहीं हुई बल्कि उल्टा 2 दफ़ा उनके साथ स्कैम हो गया। और जिन लोगों ने स्कैम किया है वो पैसे भी वापस नहीं करते और उल्टा इनका नंबर भी ब्लॉक कर दिया। तो पहले तो मैं ये सब दोस्तों को, बुज़ुर्गों को, बहनों को बताना चाहता हूँ कि भाई इन चीज़ों से आप बचें। ऑनलाइन अर्निंग करने के लिए आपने कहीं कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। ट्रेडिंग के नाम पर या मुख्तलिफ़ किस्म की गेम्स खेल के या मुख्तलिफ़ किस्म की इन्वेस्टमेंट की जो एप्लीकेशंस बनी हुई हैं, कहीं आपने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। ये सब चीज़ें फ़ेक हैं, धोखा हैं, फ्रॉड हैं। चाहे आपको जितनी मर्ज़ी को तसल्ली दे, आपका कोई जानने वाला, आपका कोई दोस्त, आपने कहीं भाई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, उसके बाद तो स्कैम ही होना है। तो ये मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ और आज फिर कह रहा हूँ। अब बात ये रही कि बहुत सारे दोस्त ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं, बिलखसूस घरेलू ख़वातीन जो चाहती हैं कि अपने फैमिली को सपोर्ट करें, स्टूडेंट्स चाहते हैं कि वो अपनी फ़ीस वगैरह पे कर लें, और बहुत सारी हमारे यहाँ पर इकोनॉमिकल सिचुएशन बहुत मतलब बुरी हाल हैं। तो लोग चाहते हैं हम किसी न किसी तरह से ऑनलाइन अर्निंग कर सकें। तो पहले मैं आपको ये बता दूं, भाई अर्निंग तो होती है, लेकिन एक चीज़ जो अपने जहन से निकाल दें कि एक बकरियां चराने वाला है, मोटरसाइकिल को पंक्चर लगाने वाला है, किराने की दुकान वाला है, जो अनपढ़ है या इस तरह के कोई लोग हैं, वो उठा के यूट्यूब पर बैठ जाते हैं कि ऑनलाइन अर्निंग कैसे करनी है। ऐसे नहीं होती। आप अपना टाइम ज़ाया करेंगे, पैसा ज़ाया करेंगे, इस तरह का कोई काम नहीं है। और पैसे तो आपने बिल्कुल भी कहीं नहीं लगाने। ऑनलाइन अर्निंग होती है उन लोगों को जो पढ़े लिखे हैं। पहली बात तो ये है। क्यों? क्योंकि पढ़े लिखे हैं तो वो कुछ स्किल सीख जाएंगे। जब स्किल सीख जाएंगे तो वो लोगों को काम करके देंगे। बिल्कुल ऐसे ही जैसे एक प्लम्बर होता है तो वो अपना प्लम्बिंग की लाइंस जो है या टूटियाँ जो हैं वो ठीक करके पैसे कमाता है। एक इलेक्ट्रिशियन है, वो घरेलू लाइट्स ठीक करता है और पंखे ठीक करता है, इस तरह के काम करके अपने पैसे कमाता है। एसी वाला एसी ठीक करता है, बाइक वाला बाइक ठीक करता है, दर्जी कपड़े सीता है। बिल्कुल ऐसे ही कुछ डिजिटल स्किल्स हैं। वो डिजिटल स्किल्स आपको पहले सीखनी पड़ेंगी। कौन सी हैं? वेबसाइट कैसे बनानी है। अब अनपढ़ बंदा तो नहीं कर सकता। अब एक शॉपकीपर है जो बेचारा 8 7 जमातें पढ़ा हुआ है, वो नहीं कर सकता। तो इस गलत फहमी से निकल आएँ। डिजिटल मार्केटिंग है भाई, मार्केटिंग एक पूरा शोबा है। सोशल मीडिया मार्केटिंग है, पूरा एक निज़ाम है जिसको समझना है कि मार्केटिंग करनी कैसे है, प्रोडक्ट क्या है, किसी का इंटरेस्ट देख के आपने ऑडियंस को सिलेक्ट कैसे करना है, कहाँ से सिलेक्ट करना है और किस किस्म के लोगों तक ऐड पहुँचाना है। तो ये पूरा एक थ्योरीज़ हैं। ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, कलर कौन सा इस्तेमाल करना है। आपने एक बच्चों के लिए इश्तहार बनाना है तो कौन सा कलर इस्तेमाल करना है, फीमेल्स के लिए बनाना है तो कौन सा इस्तेमाल करना है, आपने टीनेजर्स के लिए बनाना है तो कौन सी कलर स्कीम इस्तेमाल करनी है, उसको आई कैचिंग कैसे बनाना है ऐड अपने को, और उसको अट्रैक्टिव कैसे बनाना है। ये बेशुमार थ्योरीज़ हैं, कलर की थ्योरीज़ हैं। तो अगर इन चीज़ों को करेंगे तो ही आगे बढ़ेंगे ना। यूट्यूब पे हर बंदा पैसे कमा रहा है, लेकिन कौन कमा रहा है? जो मेहनत करता है भाई, कैमरे के आगे बैठता है, अपनी बात को लोगों तक पहुंचाता है और मुफीद बात को पहुंचाता है और मुसलसल काम करता है, बग़ैर थके हुए काम करता है, तो फिर अर्निंग होती है। लेकिन हमारे दोस्त भाई क्या कहते हैं कि बस भाई हम शाम को सोएं और कोई ऐसा शॉर्टकट मिल जाए, आसान सा हल हो, हर दूसरे के बंदे के जहन में आसान सी कोई चीज़ बता दें कि बस मैं अर्निंग शुरू कर दूं। भाई खुदा का नाम है, कोई आसान चीज़ नहीं है, मुश्किल चीज़ें हैं, सीखनी पड़ती हैं। अब मुश्किल सेंस में नहीं कह रहा कोई सीख नहीं सकते, मैं आपको डिसहार्ड नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये समझा रहा हूँ। ये वो लोग जो 6 6 5 5 क्लासें पढ़े हुए हैं, थोड़ा थोड़ा पढ़े हुए हैं, इंग्लिश उनकी बेहतर नहीं है, इंग्लिश समझ नहीं सकते, उनको मसाइल पेश आते हैं। एक्सेप्शनल केस है कि लोग कर भी जाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि नहीं करते, लेकिन भाई ये पढ़े लिखे बंदों का काम है। आप उनको करने दें, आप अपने काम में तवज्जो दें, आप अपने काम में महारत हासिल करें और आगे बढ़ें। और जो स्टूडेंट्स हैं वो करें इसको, पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं घरों में वो करें इसको, जो पढ़े लिखे बेरोज़गार हैं वो करें इसको। तो अगर आपके पास टाइम है, आप पढ़े लिखे हैं, आपके घर में कंप्यूटर या लैपटॉप है, इंटरनेट का कनेक्शन है, तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। तो आप भाई डिजिटल मार्केटिंग करें, सोशल मीडिया मार्केटिंग करें, बेस्ट स्किल है। इसके अलावा वेबसाइट डेवलपमेंट करें, बेस्ट स्किल है। यूट्यूब का चैनल बना लें, बेस्ट ऑप्शन है। ये तमाम चीज़ें इसके अलावा भी है, ब्लॉगिंग है, कैड डिज़ाइनिंग है, 3D एनिमेशन है,
اور بھی بے شمار چیزیں ہیں، لیکن وہ تھوڑی سی زیادہ محنت طلب ہیں۔ اب سب سے آسان تو مجھے لگتا ہے کہ جیسے یوٹیوب کا چینل ہے، لیکن لوگوں کو وہی مشکل لگتا ہے، جی ویوز نہیں آتے، سبسکرائبرز نہیں آتے، اور پاکستانی ویوز خریدنے کے لیے، سبسکرائبرز خریدنے کے لیے ادھر ادھر گھوم رہے ہوتے ہیں۔ بھائی اب جب یہی نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو کوئی پاس پلاننگ ہی نہیں ہوتی، آپ پلاننگ کریں، مجھے کہنا کیا ہے، لوگوں کے کیا کیا مسائل ہیں، ان کو میں نے کیسے سولو کرنا ہے۔ اگر آپ اس چیز کو سمجھ کے ویڈیوز بنائیں گے اور درست طریقے سے بنائیں گے اور مسلسل بنائیں گے، مستقل مزاجی کے ساتھ بنائیں گے، تو آپ انٹرنیٹ سے، یوٹیوب سے ارننگ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی ویب سائٹ بنا سکتے ہیں۔ اب ویب سائٹ بنا کر آپ لوگوں کو بھی دے سکتے ہیں، اپنے لیے بنا کے بھی اس کو ایز اے بلاگ استعمال کر سکتے ہیں، آرٹیکلز لکھیں، لیکن پھر بات ہے کہ پڑھے لکھے لوگ کریں گے۔ اے آئی آ چکا ہے، اس کی ہیلپ سے آپ بے شمار کام کر سکتے ہیں۔ تو میرا سب سے پہلے بتانے کا مقصد صرف یہ ہے بھائی کہ سکلز سے ہونی ہے، سکلز کے بغیر کسی قسم کی ارننگ نہیں ہوتی۔ کوئی ایسا نہیں ہے، آپ کو اکثر فیس بک پہ مجھے پتہ لگتا ہے کہ ایڈز کے پیسے کمائیں، بڑا پیور ارننگ کی ایپ آ گئی ہے، اوریجنل ورک ہے، ایزی ورک ہے، بھائی وہ سب فراڈ ہے۔ جب آپ کسی شارٹ کٹ کی تلاش میں نکلتے ہیں تو جو فراڈیے لوگ ہوتے ہیں وہی تو آپ کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ وہ بندے ملیں جو شارٹ کٹ کی تلاش میں ہیں، ایزی کی تلاش میں ہیں اور آسان اوریجنل ورک کی تلاش میں ہیں۔ یہ سب بیکار چیزیں ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ اچھی خاصی محنت ہوتی ہے، سیکھنا پڑتا ہے، کم از کم 3 سے 6 ماہ اس کو سیکھیں، پھر لوگوں کے ساتھ کام کریں، فری میں کریں، اپنے کسی مینٹور کو، کسی استاد کو اپنا کام دکھائیں، اس کے بعد پورٹ فولیو بنائیں۔ اب پیسے کیسے کمانے ہیں؟ مختلف قسم کے فری لانسنگ پلیٹ فارمز ہیں، اور وہ فری لانسنگ کے پلیٹ فارمز کون سے ہیں؟ آپ مجھے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں میرا واٹس ایپ نمبر لے کے اگر مجھے میسج کرتے ہیں تو میں فری لانسنگ کے پلیٹ فارمز آپ تک پہنچا دوں گا۔ اگر آپ یہ سکلز سیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے یوٹیوب کے چینل پہ فری سکلز پڑی ہوئی ہیں، ساری کی ساری گرافک ڈیزائننگ کی سکلز ہیں، ویڈیو ایڈیٹنگ کی سکلز ہیں، آفس مینجمنٹ کی سکلز ہیں، اس کے علاوہ ورڈ پریس ہے، اس کے علاوہ ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کی سکلز ہیں، سوشل میڈیا مارکیٹنگ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی سکلز ہیں، انگلش لینگویج کورس ہے، یہ سب کچھ پڑا ہوا ہے۔ آپ سیکھنے والے بنیں، لیکن ہم کیا چاہتے ہیں؟ سیکھیں نہ اور بس ہمیں انکم آ جائے۔ یہی ہماری ناکامی ہے، یہی ناکامی کی وجہ ہے۔ اگر آپ فری لانسنگ پلیٹ فارمز پہ جا کے محنت سے پروجیکٹس ڈھونڈتے ہیں اور پھر ان کو کام کر کے دیتے ہیں تو پھر بھائی ارننگ ہوتی ہے، آپ کے گھروں میں، آپ کے بینک میں پیسے خود بخود آ جاتے ہیں، کہیں کچھ نہیں کرنا۔ اور یہ جو ہوتے ہیں نا ایزی پیسہ پر وڈرال، فلاں پر وڈرال، پہلے پیسے آ جائیں گے، بھائی یہ سب کچھ اپنے آپ کو بیوقوف بنانے والی باتیں ہیں۔ تو ان سے بچیں، ان لوگوں سے بچیں، ان دھوکوں بازوں سے بچیں، اپنے آپ کو بھی بچائیں، اپنے گھر والوں کو بھی بچائیں۔ اور اگر اتنا شوق ہے سیکھنے کا تو پھر اپنے آپ کو محنت کے لیے تیار کریں، محنت کو لیے تیار کر کے سکلز کو سیکھیں اور پھر دیکھیں ارننگ ہوتی ہے، اچھی ہوتی ہے اور اچھی ٹھیک ٹھاک ہوتی ہے، لیکن اس کے پیچھے پھر محنت بھی اتنی ہی ہوتی ہے۔ تو یہ میری کچھ اسٹریٹ فارورڈ باتیں، تلخ باتیں ہوں گی جو ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو بری لگیں، لیکن بھائی حقیقت تو یہی ہے، اس کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ مجھ سے یہ نہیں ہوتا کہ دوسرے یوٹیوبرز کی طرح اپنے صرف سبسکرائبرز بڑھانے کے لیے یا اپنے ویوز بڑھانے کے لیے آپ کو میں کوئی خوابوں کی دنیا میں لے جاؤں اور بتاتا پھروں کہ یہ کام کر لیں آپ $50 روزانہ کما لیں گے، یہ کام کر لیں گے مہینے کے $400 کما لیں گے۔ بھائی ایسا کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ٹھاک محنت ہوتی ہے۔ اگر اتنا کچھ ہوتا ہو تو یوٹیوبرز اپنی یوٹیوب کی ویڈیوز بنانا چھوڑ دیں اور وہی کام کرتے رہیں، کیا ضرورت ہے وہ ٹائم ضائع کر کے آپ کے ساتھ ویڈیوز پر سر کھپاتے ہیں؟ ان چیزوں کو سمجھ لیں، کب میچور ہوں گے، کب ہم بحیثیت قوم میچور ہو کر چیزوں کو درست طریقے سے دیکھنے کی کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ترقی ہم تبھی کریں گے جب ہم سکل سیکھیں گے۔ تو سکل کو سیکھیں، اس میں ترقی ہے، کوئی پیسہ نہیں لگانا، فری میں یوٹیوب آپ کا بہترین استاد ہے، یہیں سے آپ نے کرنا ہے۔ بس اس بات کو پلے باندھ لیں، اگر آپ نے یہ بات آج پلے باندھ لی اور مستقل مزاجی سے 6 ماہ بھی کام کر لیا، پھر آن لائن ارننگ دور نہیں ہے۔ اور اگر یہ چیز نہ سمجھے تو پھر آپ پیسے بھی گنوائیں گے، ٹائم بھی ضائع کریں گے اور کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ نئے لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو اچھی لگی ہے، میری باتیں تلخ جو ہے اچھی لگی ہیں تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ملاقات ہوگی کچھ نئی چیزوں کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔